औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस उम्मीद और दुआ के साथ कि आप सब खैरियत के साथ होंगे। आपको वेलकम करते हैं अपने प्रोग्राम सियासी शतरंज में। सियासत में बड़ी हलचल इस वक्त उरूज पर है। वजह यह है कि हम देख रहे हैं हर सियासी जमात के अंदर से एक जमात पैदा हो रही है। पहले हमने पीटीआई से इस्तेकाम पाकिस्तान को आते हुए देखा, अब नून लीग में हम देख रहे हैं कि शाहिद खाकान, मुस्तफा नवाज खोकर, मिफ्ता इस्माइल साहब और दीगर एक जमात बनाने के लिए तैयार हैं। और उनका कहना यही है कि मुल्क में नई जमातें अगर नहीं बनेंगी तो शफाफियत इलेक्शन में, जमहूरियत में, निजाम में, सिस्टम में नहीं आएगी। साथ साथ आज बहुत सारी और भी दिलचस्प खबरें हैं। बिजली के हवाले से मैं आपको बताऊं कि बिजली की कीमतें बढ़ने वाली हैं। नेपरा को समरी भेज दी गई है, फैसला जल्द सुना दिया जाएगा। लग यही रहा है कि दोबारा बिजली महंगी होगी। लेकिन पावर सेक्टर में एक बहुत बड़े फ्रॉड की निशानदही हुई है, उसको भी आगे चल के हम अपने प्रोग्राम में तफसीलन डिस्कस करेंगे। लेकिन एक और रिपोर्ट सेनेट की कायमा कमेटी में पेश की गई जिसने मेरे दिल को बड़ा दुखाया, बड़ा मुझे रंजीदा किया, अफसोस का शिकार हुआ। सेनेट की कायमा कमेटी के इजलास में सेक्रेटरी ओवरसीज पाकिस्तान ने यह स्टेटमेंट दी है कि इराक और सऊदी अरब के जो सफीर हैं उन्होंने शिकायत की है कि उनकी जेलों में पाकिस्तानी फकीर और कैदी भरे हुए हैं। और ये भी कहा है कि उम्रे के वीजे लेकर, जियारतों का वीजा लेकर ये जाते हैं और फिर वहां पर भीख मांगना शुरू हो जाते हैं। 90% के करीब भिखारी जो वहां पर पकड़े गए हैं वो पाकिस्तानी हैं। यहां तक के बात कही गई कि हरम के अंदर जो जेब कतरे पकड़े गए हैं उनमें ज्यादातर पाकिस्तानी है। तो यकीनन इंतहाई अफसोसनाक खबर है जिस पे मेरा दिल बहुत रोया। साथ साथ ये खबर भी आई कि जो पहले हमारे माली साल के 2 महीने हैं उनके अंदर जो फंडिंग मिली है बैरून कर्ज, और फंडिंग की रिपोर्ट जारी हुई है वजारत इक्तिसादी उमूर की जानिब से, जिसमें बताया गया है कि करंट फिस्कल ईयर के पहले 2 महीनों में जो हमें पैसे मिले हैं वो है 5 अरब 31 करोड़ डॉलर। यही अगर आप पिछले माली साल के पहले 2 महीने उठाएंगे तो हमें 50 करोड़ भी नहीं मिले। 43 करोड़ 90 लाख डॉलर्स हमें मिले पिछले माली साल के पहले 2 महीनों में। यकीनन इसमें तो बहुत सारा पैसा ऐसा है जिसे हम हाथ नहीं लगा सकते, ये सिर्फ पार्किंग के लिए मिला है। लेकिन सियासत के मैदानों में और भी बहुत सारी खबरें आई हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने हसास पोलिंग स्टेशंस के नंबर्स शेयर किए हैं सेनेट की ये भी कायमा कमेटी में, और बताया गया कि 55% इलेक्शन के पोलिंग स्टेशंस हसास होंगे। इससे अंदाजा किया जा सकता है कि आने वाले इंतखाबात कितने हसास होंगे। लेकिन पीपल्स पार्टी का मैं अगर जिक्र करूं, ये वो एक जमात है जिसके अंदर से अभी तक कोई जमात पैदा होती हुई हमें नजर नहीं आ रही है, लेकिन कयास रैयां जारी है कि हो सकता है कि यहां से भी निकले। लेकिन साथ साथ ये भी कहा जा रहा है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जिनके लिए चंद माह पहले कहा जाता था कि वो प्राइम मिनिस्टर के बड़े ताकतवर और मजबूत कैंडिडेट हैं, उनकी सिचुएशन अब कुछ वैसी नहीं रही है। क्यों, गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा हैं शर्मिला फारूकी साहिबा। थैंक यू सो वेरी मच मैडम, आपने अपना कीमती वक्त हमारे लिए निकाला। पहला सवाल जो मैं आपसे पूछना चाहूंगा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का नाम कुछ माह पहले बहुत एक स्ट्रॉन्ग प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट के हवाले से लिया जा रहा था कि उनके बड़े चांसेस हैं कि वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन जाए, लेकिन एकदम से हालात कुछ बदल गए हैं। क्या वजह है इसकी शर्मिला साहिबा? शुक्रिया तला साहब। देखिए, बात यह है कि अभी इलेक्शन की तारीख नहीं आई है, इलेक्शन का शेड्यूल जारी नहीं हुआ, इलेक्शन का कोई अता पता नहीं है कब होने हैं। सिर्फ एक मफरूजे के ऊपर हम इस वक्त कयास रैयां कर रहे हैं कि कौन वजीर आजम बनेगा, कौन वजीर आजम नहीं बनेगा। इस मुल्क में जब तक फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं होंगे हमें ये मालूम नहीं हो पाएगा कि असल हकदार वजीर आजम की तख्त का कौन है। और अगर हमने इस मुल्क में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस देखने हैं तो उसका प्री रिक्विजिट है लेवल प्लेइंग फील्ड। अब लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है? वो यही है जो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब बारहा कह रहे हैं कि पीपल्स पार्टी को नहीं दी जा रही, और एक जमात जो इलेक्शन की तारीख दे रही है उसको ये एक्स्ट्रा फेवर किया जा रहा है। इसी तरीके से जिस तरीके से वफाकी काबीना में उनके वुज़रा रखे गए हैं। देखिए, अगर इस मुल्क में आपने बहाली का काम करना है, इस मुल्क में अगर आपने सियासी इस्तेहकाम लेकर आना है तो आपको फ्री एंड फेयर इलेक्शंस करवाने पड़ेंगे। एक कॉन्स्टिट्यूशनली इलेक्टेड गवर्नमेंट ही वो वाहिद हल है जो इस मुल्क के अंदर जो बिगाड़ किया गया पिछले कई सालों वो उसको सुधार, और इसके लिए आपको हर जमात को लेवल प्लेइंग फील्ड देना पड़ेगी। शर्मिला साहिबा, जिस तरह PMLN से हम देख रहे हैं कि दूसरी जमात पैदा हो रही है, शायद खाकान अब्बासी की सरबराही में, मिफ्ता साहब भी उसमें है, नवाज खोकर साहब भी उसमें है। PTI से हमने देखा एक और जमात सियासी निकली। कोई पीपल्स पार्टी में ऐसे चांसेस हैं किसी फॉरवर्ड ब्लॉक के, या फिर सिंध के अंदर आप देख रही हैं कोई नई जमात निकलेगी या नहीं?
देखिए जी, जहाँ तक पीपल्स पार्टी का ताल्लुक है, पीपल्स पार्टी बड़ी इंट्रेंच्ड है और पीपल्स पार्टी के जो वर्कर्स हैं, जो जाले हैं, और पीपल्स पार्टी के जो मेंबरान हैं, वो बड़े इंट्रेंच्ड हैं। तो अनलेस एंड मुस्तफा नवाज अनटिल खोकर साहब क्यों छोड़ गए मैम? देखिए, एक आध शख्स के छोड़ जाने से उनकी अपनी ज़ाती वजूहात होंगी, आई डोंट नो, मैं उस पर तबसरा नहीं कर सकती। लेकिन अगर कोई एक आध शख्स चला जाता है जमात छोड़ के, तो उससे इतनी बड़ी जमात को कोई फर्क नहीं पड़ता सलाह साहब। करेक्ट। पीपल्स पार्टी एक समंदर है, एक सोच है, एक फिलॉसफी है। लोग आते जाते रहते हैं इन जमातों से, PMLN से चले जाएंगे। और देखें, अभी तो इलेक्शन का माहौल है और इलेक्शंस जब होंगे तो उससे पहले हम अक्सर देखते हैं कि लोग अपनी सियासी वफादारियां भी तब्दील करते हैं। कुछ इस जमात से उस जमात में जाते हैं, कुछ उस जमात से इस जमात में जाते हैं। तो अभी तो बड़ा वक्त पड़ा है, अभी तो बहुत कुछ होना है। ये बताइए कि आपने कहा इलेक्शन की डेट अभी तक नहीं आई है, जबकि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि 24 अगले साल जनवरी की एंड में। इनफैक्ट आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मैम जो पोलिंग स्टेशन हैं शर्मिला साहिबा, उसकी डिटेल्स भी जारी की हैं और बताया कि 55% जो पोलिंग स्टेशन हैं वो हसास और इंतहाई हसास होंगे। तो इस वक्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तो फुल थ्रॉटल में तैयारी कर रहा है, बट सैडली पीपल्स पार्टी और आपका ये मौकिफ है कि डेट आई नहीं है, तैयारी कैसी की जाए। व्हाई डू यू से दिस? देखिए तला साहब, बात ये है कि अभी हम अगेन बड़ा अभाम है, इस मुल्क में बड़ी कंफ्यूजन है। अच्छा जी, जनवरी का महीना, जनवरी की आखिरी हफ्ता, तो तारीख देने में क्या कबाहत है? दे दे तारीख, 27, 28, 29, 30, 24, 25, जो भी तारीख तो दे दे ना। जब तक इस मुल्क में इलेक्शन की तारीख और शेड्यूल जारी नहीं रहेगा, इस मुल्क में ये अभाम रहेगा, ये कंफ्यूजन रहेगी, ये इंस्टेबिलिटी की फिजा रहेगी, विच इज वेरी अनफॉर्चुनेट। क्योंकि इस वक्त कोई काम करने को तैयार नहीं है। हर कोई कहता है पता नहीं इलेक्शंस होंगे कि, हमसे पूछते हैं लोग इलेक्शंस होंगे कि नहीं होंगे। अब जनवरी कह दिया जी, और जनवरी की आखिरी हफ्ता कह दिया, मुझे तो नहीं लगता होगा। ये सवालात हैं, इसलिए हम कहते हैं कि आईनी और कानूनी तौर पे इलेक्शन कमीशन मजाज है तारीख देने का, हफ्ता और महीना नहीं। ये बताइए शर्मिला साहिबा कि इस वक्त जो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है, जिस तरह बहुत सारी बातें होती रहती हैं, आए रोज होती रहती हैं कि आसिफ अली जरदारी साहब, बिलावल साहब गुड कॉप बैड कॉप खेल रहे हैं, बिलावल साहब आके फ्रंट पे शॉट खेलते हैं, बिलावल साहब बैकडोर लॉबिंग कर रहे हैं और राब्ते कायम कर रहे हैं। इस वक्त जो एक एनवायरनमेंट पाकिस्तान में है कि नवाज शरीफ साहब को लाया जाएगा या फिर शहबाज शरीफ साहब को पावर में लाया जाएगा, आपकी नजर में ये एनवायरनमेंट किसने क्रिएट किया है और क्यों? देखिए, मैंने आपसे कहा ना कि इस वक्त मुल्क के अंदर बड़ी कंफ्यूजन है, बड़ी बेचैनी है। Who is responsible for this confusion? मुख्तलिफ, बिकॉज इलेक्शन की तारीख नहीं आ रही है। देखिए, इलेक्शन कमीशन बेशक अपनी आईनी जिम्मेदारी पूरी कर रहा है डिलिमिटेशन के हवाले से, लेकिन इलेक्शन की तारीख आना बहुत जरूरी है। इस मुल्क में जब तक इलेक्शन नहीं होंगे, बड़ी कयास आराइयाँ होंगी। उसको फेवर किया जा रहा है, उसको दबाया जा रहा है, वो आ जाएगा, ये नहीं आएगा, आज वो है, हर महीने ही बदलता रहेगा, हर हफ्ते बदलता रहेगा। इनफैक्ट बात यह है कि जब तक इस मुल्क में इलेक्शंस नहीं होंगे, एंड आई रिपीट, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस एंड द प्रीरेक्विजिट इज लेवल प्लेइंग फील्ड, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। शर्मिला साहिबा, व्हेन वाज द लास्ट टाइम पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हुए थे? अनफॉर्चुनेटली आई डोंट रिमेम्बर कि पाकिस्तान में कभी ऐसे इलेक्शन हुए। तो आप ऐसी चीज का मुतालबा क्यों कर रही हैं जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुई? क्यों नहीं, ये होना चाहिए। क्यों नहीं हो सकते पाकिस्तान में फ्री एंड फेयर इलेक्शन? व्हाई नॉट? ये कोई कौन कराएगा? भलाई मखलूक तो नहीं है। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, दुनिया भर में कहाँ इलेक्शंस होते हैं और फ्री एंड फेयर होते हैं? इलेक्शन कमीशन करवाता है। इंडिया में आप देख लें, इलेक्शंस होते हैं, फ्री एंड फेयर होते हैं, कभी कोई उठ के ही नहीं कहता जी धांधली हुई है। तो पाकिस्तान में क्यों नहीं हो सकते? ये तो इलेक्शन कमीशन का काम है। ये पॉलिटिकल इंजीनियरिंग को छोड़ें, ये सियासी दबाव डालने को छोड़ें, लोगों की फाइलें खोलना छोड़ दें, अवाम को वोट देने दें, फैसला करने दें। Let the people rule. आमीन। That is the only way to lead this country forward. आमीन। ये देखें, ये कंफ्यूजन क्यों रहती है, ये बेचैनी क्यों रहती है, और ये पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी क्यों रहती है, और जो पॉलिसीज का तसलसल है वो क्यों टूट जाता है? बिकॉज फ्री एंड फेयर इलेक्शंस नहीं होते इस मुल्क के अंदर। कहीं ना कहीं किसी को दबाया जाता है, कहीं ना कहीं सेलेक्ट किया जाता है, कहीं ना कहीं इंजीनियर किया जाता है। राइट। हमारे यहाँ देखिए, पहले तो प्लीज मैं सवाल आपसे पूछना चाह रहा हूँ कि पाकिस्तान में इस वक्त जो इकोनॉमिक और सोशल सिचुएशन है, क्योंकि आप पाकिस्तानियों के लिए बड़ा दर्द रखती हैं, अवामी नुमाइंदा हैं, मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि आज एक दो खबरें आई जिसने मेरे दिल को तो रुला दिया।
تو یہ خبر یہ تھی کہ قائمہ کمیٹی میں سیکرٹری اوورسیز پاکستانی نے بتایا کہ دنیا کی جو جیلیں ہیں، خاص طور پہ سعودی عرب اور عراق کی جو جیلیں ہیں، اس میں 90% جو بھکاری قید ہیں وہ پاکستانی ہیں. ہم مکہ مدینہ حرم کے اندر سے جو جیب کترے پکڑے جا رہے ہیں اس میں زیادہ تر پاکستانی ہیں. آج ایک اور بڑی افسوسناک خبر آئی جہاں پر ایک قاری نے ایک بچے کی زبان پر کیل ٹھوک دیا سبق یاد نہ کرنے پر. ایک بچے سے زیادتی میں ایک اور شخص گرفتار ہوا، اس کی اتنی بڑی سی داڑھی تھی. تو ہم اس وقت سوشلی، اکنامکلی آپ کی نظر میں کس ڈائریکشن میں جا رہے ہیں؟ دیکھیے، اکنامکلی تو اس ملک کا وہ حال ہے جو آج سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھا. غریب تو پس گیا ہے، وائٹ کالر تو بالکل ہی ختم ہو گیا ہے. یہاں پر تو جو جسے امیر لوگ کہتے ہیں نا، دا بیٹر کلاس، وہ بھی پس گئے. پیپل کانٹ افورڈ سو مینی تھنگز اینی مور. اور غریب عوام تو جسے کہتے تھے نا ایک وقت کی روٹی، اب وہ بھی ان کو میسر نہیں ہے. اتنے برے حالات پاکستان میں ہم نے کبھی نہیں دیکھے. کرنسی کا حال آپ دیکھیں، بجلی کے بلوں کا حال دیکھ لیں. آئی ڈونٹ سی پاکستان پیپلز پارٹی کو احتجاج کر رہی ہو، کو آواز اٹھا رہی ہو، کتنے برے حالات ہو گئے. طلحہ صاحب، احتجاج کر کے اگر یہ معاملات حل ہو جاتے نا، یا بے روزگاری میں کمی آ جاتی، یا غربت میں کمی آ جاتی، یا مہنگائی کا خاتمہ ہو جاتا تو ہم ضرور کرتے ہیں. اس کا واحد حل یہی ہے کہ آپ اس ملک میں الیکشنز کرائیں. لیٹ اے کانسٹیٹیوشنلی گورنمنٹ کم اینڈ رول دس کنٹری، تاکہ کوئی ایسے سوشل سیفٹی نیٹ ورکس بنائے جائیں، ملک میں سیاسی استحکام آئے، معیشت کا پہیہ چلے. جس طرح صدر زرداری صاحب کہتے ہیں نا کہ ایک نیا میثاق معیشت ہم بنائیں. اس ملک میں بڑے وسائل ہیں، صرف ان کو صحیح سمت لے جانے کی بات ہے. اور اس کے لیے آپ کو ایسے لوگ چاہیے جو ان معاملات کو سمجھتے ہوں، جو عوام کا درد رکھتے ہوں. ابھی دیکھیے، پچھلے دنوں جو ماحولیاتی تبدیلی کے نتیجے میں جو سیلاب آئے پاکستان میں، ایک تہائی حصہ پاکستان کا سیلاب کے نیچے تھا. سندھ نے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا تعمیراتی پروگرام شروع کیا ہے، سیلاب زدگان کے گھر بنانا، 21 لاکھ گھر بنانا. لیکن میم گھر بنانے سے سیلاب آنا بند نہیں ہو جائے گا نا، ہمیں ڈیم کی ضرورت ہے. ہر دوسرے سال ہی سیلاب آتے ہیں. دیکھیے، وہ ایک الگ ایشو ہے آل ٹوگیدر. صرف ڈیم بنانے سے معاملات حل نہیں ہوں گے، بہت ساری چیزیں درستگی کی طرف لے جانی پڑیں گی. آپ کو پیپلز پارٹی لے جائے گی شرمیلا فاروقی صاحبہ؟ ول پیپلز پارٹی؟ کیا مینیفیسٹو سامنے نہیں آیا آپ کا ابھی تک؟ ابھی تو الیکشن کی تاریخ ہی نہیں آئی ہے، تو ہم مینیفیسٹو لے کے کہاں جائیں، کس کے پاس جائیں؟ الیکشن کی تاریخ آئے، الیکشن کا شیڈیول اناؤنس ہو، ہم کیمپیننگ شروع کریں، ہم بتائیں. دیکھیں اس وقت بھی اگین اس نئے سینسس کے اندر اگر آپ دیکھیں تو 18 سے 35 سال کی جو ایج گروپ ہے اس کا ووٹ 45% ہے. اٹس اے ہیوج اپرچونٹی فار پاکستان کہ وہ یوتھ جو مایوس ہو چکا ہے، جو ملک چھوڑنے کی بات کر رہا ہے، چھوڑ ہے، اس کے لیے ہم کوئی پروگرام لائے، کوئی بے نظیر یوتھ کارڈز لے کر آئیں. کوئی جس طرح ہم نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا تھا، کوئی ہم کمیونٹی سینٹرز بنائیں، کوئی معیشت کا پہیہ چلے، نوجوانوں کے لیے نوکریاں جنریٹ ہوں. میم بی آئی ایس پی کی فرزانہ راجہ صاحبہ کے اوپر پھر سے نیب کا کیس کھل گیا ہے. بہت ساری چیزیں ہم نے کی ہیں ماضی میں، بہت کچھ پرابلمز ہو جاتی ہیں. مجھے یہ بتائیے، لوگ یہ بھی تو سوال اٹھاتے ہیں شرمیلا صاحبہ کہ پیپلز پارٹی اگر دوبارہ پاور میں آئی تو وہی حفیظ شیخ صاحب فائنانس منسٹر بنیں گے، وہی نوید قمر صاحب فائنانس منسٹر بنیں گے، وہی ٹیم دوبارہ نظر آئے گی، تو پھر کیا تبدیلی ہوگی؟ دیکھیے، تبدیلی یہ تو کوئی حتمی بات نہیں ہے نا کہ یہی 2-3 لوگ جو ہیں وہی دوبارہ سے وزیر خزانہ بنیں گے، وہی وزارتیں چلائیں گے. بات یہ ہے کہ اٹس اے میٹر آف پالیسی، کہ پالیسی کیا بنتی ہے. کیا آپ اس ملک کے اندر نوجوانوں کے لیے ایسے پروگرامز لاتے ہیں جن سے ان کی بہتری ہو، ان کی زندگی میں کوئی چینج آئے، کوئی بہتر چینج آئے؟ کیا آپ خواتین جن اگین سینسس کے اندر خواتین کی ووٹرز کی تعداد بھی بڑی ہے، جی ہاں، خواتین کے حوالے سے کیا آپ پروگرامز لاتے ہیں؟ ہم تو لے کر آئے پہلے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام، لیڈی ہیلتھ ورکرز، ان لوگوں کو ہم لے کر آئے سوشل سیفٹی نیٹ کے اندر. مزید پروگرام پیپلز پارٹی لائے گی جو ماضی میں بھی لا چکی ہے. شرمیلا صاحبہ ایک اور انٹرسٹنگ، the question is the election date. رائٹ، ایک انٹرسٹنگ فیکٹ آپ کے سامنے رکھوں گا. آپ نے بھی بات کی نا ووٹرز کی تعداد بڑھی ہے، تقریباً 2.40 کروڑ کے قریب ووٹرز کا اضافہ ہوا ہے. اور سب سے کم ووٹرز میں جو اضافہ ہوا ہے وہ سندھ میں ہوا ہے اباؤٹ 19.2%. اور سب سے زیادہ جو ووٹس میں اضافہ ہوا ہے وہ کے پی کے میں ہوا ہے 41%. کچھ کمنٹ کریں گے آپ اس کے اوپر؟ اس پہ میں کیا کمنٹ کر سکتی ہوں؟ کیوں سندھ میں اتنے کم ووٹس کیوں بڑھے ہیں، میں یہ جاننا چاہتا ہوں آپ سے.
دیکھیے اس سینسس کے اوپر شروع دن سے ہمیں اعتراض تھا. وی اسٹل فیل کہ اس وقت بھی جو آبادی دکھائی گئی ہے مختلف صوبوں میں، نہ صرف سندھ اور بالخصوص کراچی میں، وہ جو آن گراؤنڈ ریالٹی اس سے بہت کم ہے، لیکن پہلے سے بہتر ہے. اور اگر ہم یہ بھی ایکسیپٹ نہ کرتے، اس کو بھی آگے لے کے نہ چلتے، تو ابھی جو یہ 2-2.5 کروڑ ووٹرز بڑے ہیں وہ بیچارے یہ بھی مارے جاتے ہیں. اگر ہم پچھلے سینسس پہ چلے جاتے تو یہ جو بیچارے جن کا حق ہے اس دفعہ ووٹ دینے کا، یہ بیچارے بھی اس نیٹ کے اندر نہ آتے. تو آئی تھنک اسی لیے جو سینسس کو ہم بار بار کرواتے ہیں، یہ جو ریکوائرمنٹ ہے، کانسٹیٹیوشنل ریکوائرمنٹ اسی لیے ہے کہ آپ سینسس کرائیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ آپ کی آبادی کتنی ہے اور کس ایج گروپ میں ہے، تاکہ اس حوالے سے کریکٹ. آپ اپنے پروگرامز بنائیں اور ترقیاتی پروجیکٹ لے کر آئیں. شرمیلا صاحبہ، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، نواز شریف صاحب واپس آ رہے ہیں، کیا آپ ان کے ویلکم کے لیے جائیں گی؟ رانا ثنا نے تو کہہ دیا ہے کہ آج وہ آپ واپس آ کے وہ مینار پاکستان پر بڑا جلسہ کریں گے، بڑا ان کا ویلکم ہوگا. کیا آپ بھی اس ویلکم کا حصہ بنیں گی شرمیلا صاحبہ؟ اور کیا انہیں جیل جانا چاہیے واپس آ کے یا آزاد؟ دیکھیے جی، وہ جیل جاتے ہیں، مینار پاکستان جاتے ہیں تو ان کی لیگل ٹیم بہتر بتا سکتی ہے. آئی ڈو ناٹ ریپرزینٹ پی ایم ایل این، آئی ریپرزینٹ پیپلز پارٹی. اور جہاں تک ان کی واپسی کا تعلق ہے تو دیکھیے یہ تو صدر زرداری صاحب بہت پہلے سے کہہ رہے ہیں اور بلاول صاحب بہت پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کو واپس آنا چاہیے اور اس ملک میں سیاست میں اپنا ایک کلیدی کردار ادا کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. شرمیلا فاروقی صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں. یقیناً الیکشن کے حوالے سے ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جن کا وہ بار بار ذکر کر رہی تھیں، الیکشن ڈیٹ کا آنا. یہ کہہ دینا کہ جنوری کے آخری ہفتے میں از ناٹ انف، یقیناً ڈیٹ ہونی چاہیے تھی. ایک بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد نون لیگ سے پوچھیں گے کہ کیا ان کی پارٹی میں صرف ایک ہی دھڑا بنے گا، بہت سارے دھڑے بنیں گے، کس طرح ویلکم کریں گے نواز شریف کا، جانتے ہیں اس بریک کے بعد. اور بھی بہت سارے ایشوز ہیں، ہمارے ساتھ رہیے.